शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल से रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पंजाब पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी को जबरदस्ती पकड़कर बख्तरबंद गाड़ी में बिठा लिया। शाह महमूद कुरैशी को 9 मई के मुकदमात में नजरबंद किया गया था। गुज़श्ता रोज डेप्यूटी कमिश्नर रावलपिंडी ने नजरबंदी का हुक्म जारी किया था, जबकि शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि मैं बेगुनाह हूँ, सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, मुझे झूठे मुकदमे में गिरफ्तार किया जा रहा है। रिजवान गाजी इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं? रिजवान, आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कितनी देर कबल दोबारा गिरफ्तार किया गया शाह महमूद कुरैशी को? जी, शाह महमूद कुरैशी को आज साइफर केस में रिहाई के बाद अडयाला जेल के बाहर से दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। SHO सदर बैरूनी की सरबराही में पुलिस टीम ने गिरफ्तार किया है और ये बताया जा रहा है कि उनको 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया था। पुलिस या किसी भी अदारे की तरफ से ऐसी कोई तस्दीक नहीं की जा रही कि शाह महमूद कुरैशी को किस हवाले से गिरफ्तार किया गया है। इस मौका पर शाह महमूद कुरैशी की अहले खाना और वकला भी वहाँ पर मौजूद थे। शाह महमूद कुरैशी जिस वक्त अडयाला जेल के गेट नंबर 3 से बाहर निकले तो वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी। वहाँ पर मुख्तलिफ थानों के पुलिस एहलकार भी मौजूद थे, जिन्होंने जबरदस्ती शाह महमूद कुरैशी को बख्तरबंद गाड़ी में बिठाया और वहाँ से रवाना हो गए। जी ठीक है रिजवान, आप साथ ही रहेगा। अवैस अब्बासी भी हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से ही। अवैस, बताइएगा आपके पास इस हवाले से मजीद क्या डिटेल्स हैं, और साथ ही नज़रबंदी का नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है इनका कल से, तो नज़रबंद कहाँ किया जाएगा? जी देखिए, बिल्कुल शाह महमूद कुरैशी को जो है नजरबंदी का नोटिफिकेशन तो गुज़श्ता रोज जारी हो गया था, लेकिन ताहम आज उन्हें रिहा होते दोबारा गिरफ्तार किए गए। तो हमारे ज़राए ने अभी हमें मुतला किया है कि शाह महमूद कुरैशी को अब से कुछ देर के बाद ATC कोर्ट जो कि रावलपिंडी सदर में है उसमें पेश किया जाएगा, ATC जज के सामने पेश किया जाएगा। और इस हवाले से जो है उनके नजरबंदी के खिलाफ अपील दायर की गई थी, तो अभी जो है इंतजामिया की जानिब से कोशिश की जाएगी इनके उनका मजीद जो है वो नजरबंदी जो है वो की जाए। तो इस हवाले से अभी उन्हें अब से कुछ देर के बाद सदर में मौजूद ATC कोर्ट के अंदर शाह महमूद कुरैशी को जो है वो पेश किया जाएगा। और ये डिप्टी कमिश्नर के अहकामात के मुताबिक जो है सदर बैरूनी की पुलिस ने जो है शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार किया। तो हम आज जो है पुलिस की इजाफी नफरी तैनात की गई है ATC कोर्ट के बाहर। इसके साथ साथ रावलपिंडी शहर में जो है काफी इजाफी नफरी जो है हमें सुबह से ही देखने में नजर आ रही है। और कोर्ट के अतराफ रावलपिंडी कचहरी के अतराफ में जो पुलिस की इजाफी नफरी मौजूद है। तो हम अब इससे कुछ देर के बाद ही शाह महमूद कुरैशी को ATC कोर्ट रावलपिंडी के में पेश किया जाएगा। ठीक है, और ATC कोर्ट में पेश तो वैस किया जाएगा, लेकिन एलिगेशन क्या है और इस्तदा क्या की जाएगी प्रोसिक्यूशन की जानिब से ATC कोर्ट में? देखिए, गुज़श्ता रोज जो है वो रावलपिंडी इंतजामिया की जानिब से जो है वो एक ऑर्डर निकाला गया था, जिसमें जो है वो ये शाह महमूद कुरैशी की नजरबंदी के हवाले से जो है DC का ये ऑर्डर था, जिसमें ये कहा गया था 13 MPO के तहत शाह महमूद कुरैशी को जो है नजरबंद किया जाएगा, क्योंकि नक्श अमन का खतरा है, जिस हवाले से शाह महमूद कुरैशी को जो है दोबारा जो है वो रिहा नहीं किया जा सकता, इन्हें नजरबंद किया जा सकता। हम इस हवाले से जो है शाह महमूद कुरैशी की कानूनी टीम ने ये फैसला किया था कि वो जो है अदालत से रुजू करेंगे। तो उस हवाले से जो है अभी तक शाह महमूद कुरैशी को ये तो कुछ भी नहीं कहा सकते कहाँ लेकर जाएंगे। ताहम ये कि उन्हें अभी ATC कोर्ट में पेश किया जाए। इसके बाद जो है नक्श अमन के सिलसिले में जो है वो इंतजामिया कोशिश करेगी कि उनका मजीद जो है रिमांड हासिल किया जाए जुडिशल और नजरबंदी के अहकाम के हवाले से जो है इंतजामिया अदालत को कन्विंस करेगी। ताहम जो है अभी अदालत के ऊपर मुनहसर है कि फर्दर क्या फैसले करते हैं। ताहम इस हवाले से गुज़श्ता रोज ही जैसे ही शाह महमूद कुरैशी की जमानत के हवाले से रोककार जारी किया गया था, तो रावलपिंडी इंतजामिया की जानिब से DC ऑफिस के आने से एक मरासला इशू किया गया था, जिसमें ये कहा गया था 13 MPO के तहत नक्श अमन का खतरा है। तो इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी को जो है वो अभी तक नजरबंद करना जो है वो मकसूद है। ताहम आज जो है वो उनकी जमानत के बाद दोबारा जैसे गिरफ्तारी हुई है, तो उसके बाद जो हमारे ज़राए ने हमें बताया कि अभी उन्हें ATC कोर्ट के अंदर पेश किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो है आपको बताते चलें कि उनके शाह महमूद कुरैशी जो है उनको बख्तरबंद गाड़ी में जो है वो अरेस्ट करके डाला गया। तो बख्तरबंद गाड़ी में जो है वो उन्होंने खड़े होकर खिताब किया, जिसमें उनका ये कहना था कि मुझे सुप्रीम कोर्ट ने जमानत पर रिहा किया गया है, ये जुल्म है, मुझे कौम की खिदमत करने पर सजा दी जा रही है। तमाम पुलिस की भारी नफरी जो है वो शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल से लेकर वहां से रवाना हो गई है। और ये कहा जा रहा है कि आज उन्हें ATC कोर्ट में पेश किया जाएगा। बहुत शुक्रिया अवैस अब्बासी और रिजवान गाजी, आप दोनों हमारे साथ मौजूद थे। तो शाह महमूद कुरैशी ने थोड़ी सी गुफ्तगू भी की। उन्होंने कहा कि मैं बेगुनाह हूँ, सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, मुझे झूठे मुकदमे में गिरफ्तार किया जा रहा है। तो आपने देखा
کہ کیونکہ وہ بات کر رہے تھے اور یہ نہیں چاہتے کہ آپ نہ شاہ محمود کا چہرہ دیکھیں، نہ ان کی آواز سنیں، نہ عمران خان کا چہرہ دیکھیں، نہ عمران خان صاحب کی آواز سنیں، کیونکہ ان کی آواز سن کر، ان کا چہرہ دیکھ کے، ان کے الفاظ سن کر لوگوں میں جوش اور ولولہ پیدا ہوتا ہے۔ لوگوں کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت پاکستان میں ناانصافی ہو رہی ہے، ایک سیاسی انتقام کا انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ وہ چاہتے ہیں کہ سچ کو وہ روک سکیں، مگر سچ وہ چیز ہے جو کبھی روکی نہیں جا سکتی۔ تو میں صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ مجھے بہت افسوس ہے، اور اس بات کا اور بھی افسوس ہے کہ کس طرح اس وقت جو ہمارا عدالتی نظام ہے، جو ہمارے قانون عدالتوں کے احکامات ہیں، ان کا مذاق کس طرح اڑایا جا رہا ہے۔ یہ وہی 3 MPO کا آرڈر ہے جس کے اندر انہیں 9 مئی کے بعد 2 دفعہ گرفتار کیا گیا، اور جب ان کو رہائی ملی اس لیے ملی تھی کہ ہائی کورٹ نے یہ آرڈر دیا تھا کہ دوبارہ اس MPO کے تحت ان کیسز میں انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ آج اس آرڈر کی نفی کرتے ہوئے انہوں نے دوبارہ یہ آرڈر جاری کیا ہے اور دوبارہ انہیں گرفتار کیا ہے، اور ایک بہت ہی بدتمیز طریقے سے گرفتار کیا ہے۔ میرے والد ایک ایسے شخص ہیں جنہوں نے نہ کبھی کسی سے بدتمیزی کی ہے، نہ کبھی سخت رویہ رکھا ہے، آپ سب اس بات کے گواہ ہیں۔ آج انہوں نے ایسے انسان کو اس بدتمیزی سے گرفتار کیا ہے، اور یہ یاد رہے سب کو کہ میرے والد شاہ محمود قریشی پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین ہیں۔ یہ وہ جماعت ہے جو پاکستان کے سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اور دنیا بھر میں 5ویں بڑی سیاسی جماعت ہے۔ یہ دنیا کی 5ویں بڑی سیاسی جماعت ہے، اور اس کے وائس چیئرمین کو ایک جمہوریت کے اندر جہاں الیکشنز اناؤنس ہو چکے ہیں، جہاں الیکشنز ہو رہے ہیں، وہاں پر اس طریقے سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اور میرے والد وائس چیئرمین ہونے کے علاوہ پاکستان کے 2 مرتبہ وزیر خارجہ رہ چکے ہیں۔ کیا یہ طریقہ مناسب تھا؟ میں اس سے زیادہ کچھ کہہ ہی نہیں سکتی۔ میں اس وقت I'm disgusted۔ تیمور صاحب بتائیں گے۔ دیکھیں، میں اس پہ قانونی نکات پہ بات کروں گا۔ ایک وکیل کے طور پہ آج نہایت افسوس کی بات ہے کہ کس طرح ایک سابق وزیر خارجہ کو 2 دفعہ کے وزیر خارجہ کو دھکے مار کے ایک بختر بند گاڑی میں ڈال کے لے جایا گیا ہے۔ جو کل کا MPO کا آرڈر ہے جو ان کے ہاتھ میں تھا، انہوں نے جیل کی حدود کے بالکل کونے پہ کھڑے ہو کے بات کرنے کی کوشش کی، اپنا ایک فنڈامنٹل رائٹ جو ہے اپنے ایکسپریشن کا، اس کا اظہار کرنے کی کوشش کی، آپ لوگوں کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی۔ ان کو باتیں وہ پسند نہیں آئیں اور انہیں دھکے دے کے اس بختر بند گاڑی میں ڈال دیا گیا۔ جو MPO کا آرڈر ہے وہ ذکر کرتا ہے ایک FIR نمبر 708 کا پنڈی کی آر بازار کی، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ ان کو اس کے تحت گرفتار کیا گیا تھا اور جوڈیشل لاک اپ میں بھیجا گیا تھا۔ ہماری جہاں تک معلومات ہیں، اور ہم شروع سے ان کے ساتھ چل رہے ہیں اس چیز میں، ان کو کبھی کسی FIR کے تحت گرفتار نہیں کیا گیا تھا۔ تو ویسے ہی اس MPO کے آرڈر میں غلط بیانی کی گئی ہے۔ اب جہاں ان کو لے کے جایا گیا ہے ہمیں اس کا نہیں پتہ۔ ابھی یہاں پہ سائفر ٹرائل کی آپ کے پیچھے اڈیالہ جیل کے اندر ہیئرنگ ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ جج صاحب پہنچ گئے ہیں کہ نہیں، اور کیا شاہ محمود قریشی صاحب کو ابھی لایا جائے گا واپس یہاں پہ۔ ہم یہ سارے نکات اٹھائیں گے۔ جو MPO کا آرڈر 9 مئی کے بعد DC راولپنڈی نے جاری کیا تھا، جس کے تحت شاہ صاحب پابند سلاسل ہوئے تھے، اس کا آرڈر ہم نے چیلنج کیا تھا راولپنڈی بینچ کے سامنے۔ جسٹس عبدالعزیز صاحب نے بڑا مفصل اس کے اوپر آرڈر جاری کیا تھا، اور اس میں یہ بھی لکھا تھا کہ آپ جو گزرے ہوئے واقعات ہیں ان کے اوپر بار بار MPO ایشو کر کے اسی معاملے کے اوپر آپ گرفتاری نہیں ڈال سکتے، اور دوبارہ کسی MPO کے تحت ان کو بند نہ کیا جائے۔ آج اسی DC راولپنڈی کے دفتر نے ایک اور MPO 7 مہینے کے بعد جاری کر کے سابق وزیر خارجہ کو دوبارہ سے ڈیٹین کر دیا ہے۔ تو ظاہر ہے یہ چیزیں سب چیلنج ہوں گی، لیکن سوال تو یہ ہے کہ ہم یہ چیلنج کریں گے تو پھر کس فریولس کیس کے اندر یہ گرفتاری ڈالیں گے، اس کے بعد کس میں ڈالیں گے؟ یہ تو خواتین کو کوئٹہ تک، پشاور تک لے کے جا رہے ہیں۔ تو یہ افسوس کی بات ہے کہ سیاسی انتقامی کارروائیوں کی وجہ سے آئین و قانون کی بھی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور ہم اس چیز کو مکمل پیسفل پرامن طریقے سے اپنی قانونی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ میں صرف ایک چیز اس میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں۔ سپریم کورٹ کا اگر آپ آرڈر پڑھیں اور اس میں جو جسٹس اطہر من اللہ کا نوٹ ہے، اگر آپ اس پہ ذرا اپنی نظر ڈالیں تو اس میں یہ صاف لکھا ہے
کہ عمران خان انہوں نے بری بھی اس لیے کیا ہے. عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو اگر آپ جیل میں رکھیں گے تو آپ ایک شفاف انتخاب نہیں کرا سکتے. یہ جینیون الیکشنز کے لیے انہوں نے کہا ہے اور ایک جینیون ڈیموکریسی کے لیے ان کا باہر ہونا ضروری ہے. تو اس وقت اس ملک میں نہ کہ صرف ایک ہائی کورٹ مگر پاکستان کا جو سب سے اول کورٹ ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان, ان کے جسٹس اطہر من اللہ کا لکھا ہوا لفظ اس کی بھی یہ قدر نہیں کر رہے.